अस्सलाम वालेकुम माय विज़डम फैमिली। और मैं हूं सलमान फैज़। अल्हम्दुलिल्लाह, आपको जैसा कि मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स और मुख्तलिफ और कोर्सेज़ भी कुरान से रिलेटेड जो हैं वो करवाए जा रहे हैं, जिसमें तजवीद और ग्रामर का कोर्स भी यहाँ पर मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। इस हवाले से मैंने एक नई सीरीज़ जो है वो शुरू की है, जो कि इस्तग़फ़ार और सुबह और शाम के ज़िक्र व अस्कार के हवाले से है, कि हमारी सुबह और शाम जो है वो अल्लाह ताला के साथ एक ऐसा ताल्लुक हो और एक ऐसा बॉन्ड बन जाए, ताकि हम जो है वो हमेशा की जन्नत जो है वो हम हासिल कर सकें। और वो तभी हासिल हो सकेगा कि हम अल्लाह ताला का कुर्ब जो है वो हासिल करें। और उसके लिए जैसे हमें मालूम है कि दुआएँ जो हैं वो इबादत का मग़ज़ है, और हमने इसी वजह से इस सीरीज़ को स्टार्ट किया है। उस हवाले से हमारे पास कुछ कुरानी और अहादीस में ऐसी दुआएँ मौजूद हैं, जिनको अगर हम याद कर लें और उनके लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमे के बारे में हमको पता हो, तो हम अल्लाह ताला के साथ ज़्यादा बेहतर अंदाज़ में मनाजात कर सकते हैं और अल्लाह ताला को राज़ी कर सकते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जब ख़ता हुई थी, तो उस वक़्त भी उन्होंने अल्लाह ताला से सबसे पहले इस्तिग़फ़ार किया और अपनी ख़ताओं को एक्सेप्ट करते हुए अल्लाह ताला से माफ़ी माँगी। तो हमारे लिए भी ज़िंदगी में यही तरीका होना चाहिए कि अगर हमसे कोई ख़ता हो, तो हम अल्लाह ताला से माफ़ी माँगे। तो हमारी जो वीडियो है, ये बेसिकली हमारी हर फ्राइडे की जो ज़ूम की लाइव क्लास है, ये उसका हिस्सा है। हो सकता है कि उसमें आपको मुख्तलिफ आवाज़ें पीछे से आ रही हों कुछ, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। तो आइए हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आज हम अल्हम्दुलिल्लाह अपनी एक 19th दुआ जो है वो मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, और ये बहुत ही खूबसूरत दुआ है और नेक ख़ानदान की दुआ है। ये दुआ पर जिस पे हम गुफ्तगू करेंगे, ये हर मुसलमान के दिल की आवाज़ है। ये दुआ सुकून क़ल्ब, अल्लाह नेक बीवी, नेक शौहर और सालेह औलाद के लिए है। आज के दौर में जहाँ ख़ानदान में बेसुकूनी, औलाद की नाफ़रमानी और रिश्तों में टूट-फूट आम है, तो ये दुआ हमें असल इलाज और सुकून जो है वो फ़राहम करती है। ये दुआ सूरह फुरकान की आयत नंबर 74 में मौजूद है। ये दुआ बहुत जामे है, जो नस्लों के लिए दुआ है, जो फैमिली और रिश्तों से मुताल्लिक है और अल्लाह की अताअत की एक अज़ीम दुआ है। हम इसकी अरबिक जो है वो यहाँ पे देख लेते हैं कि सूरह फुरकान की आयत नंबर 74 में कि रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यतिना क़ुर्रत अयूनि वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। इसका जो तर्जुमा है बामुहावरा कि ए हमारे रब, हमें हमारी बीवियों और हमारी औलाद से आँखों की ठंडक अता फ़रमा और हमें परहेज़गारों का इमाम बना दे। इस बात को ज़हन में रखिएगा कि यहाँ पे तर्जुमे में बीवियों का वर्ड लिखा है, लेकिन अरबिक में अज़वाज का वर्ड है, जो ज़ौज यानी कि आपके स्पाउस के लिए इस्तेमाल होता है वर्ड, यानी कि मेल और फीमेल दोनों के लिए ये वर्ड जो है वो इस्तेमाल होता है। यानी कि औरतें जो हैं, जब ये दुआ करेंगी तो वो उनके शौहर के लिए ये दुआ बन जाएगी। इसका अगर हम पस मंज़र डिस्कस कर लें, तो ये दुआ जो है वो इबादुर रहमान की सफ़ात में है, और जिस तरह से मैंने बताया कि सूरह फुरकान की आयत 74 है, जो कि आखिरी रुकू के अंदर मौजूद है। ये पूरा रुकू जो है बहुत ही खूबसूरत रुकू है, जिसमें अल्लाह ताला ने मोमिनीन की क्वालिटीज़ जो हैं वो बताई हैं, और ये सारी हमें इस रुकू को जो है वो बार-बार पढ़ना चाहिए और उसको समझना चाहिए। इंशाअल्लाह हम जब सूरह फुरकान पे पहुँचेंगे तो उसको बहुत डिटेल में देखेंगे। तो अल्लाह ताला ने अपने ख़ास बंदों को ये सिखाया कि वो सिर्फ़ दुनियावी माल और दौलत नहीं, बल्कि नेक शरीक हयात और नेक औलाद के भी तालिब हों। ये दुआ जो है ख़ानदान को मज़बूत करने, रिश्तों में मोहब्बत और दीनदारी कायम रखने की बुनियाद है। इसकी अगर हम लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा देख लें, तो रब्बना कि ए हमारे रब, यानी आजिज़ी और बंदगी का इज़हार आपके सामने आ गया। हब लना, हम हब कहते हैं, हब लाम नून अलिफ का मतलब हो गया लना, हमारे लिए। हब लना, हमें अता फरमा, देना, यानी कि नेमत को अल्लाह की तरफ से इनाम मानना। और मिन अज़वाजिना, यानी कि हमारी बीवियों यानी कि शरीक हयात में से सालेह ज़िंदगी गुजारने के लिए नेक शरीक हयात की दुआ करना। व ज़ुर्रियतिना, और हमारी औलाद में से नस्ल दल नस्ल नेकी कायम रहने की ख्वाहिश जो है, ये बहुत ही जामे दुआ है। इसके बाद कुर्रतु अयूनी, ऐन कहते हैं आँख को, और अयूनी दो आँखों को कहते हैं। तो कुर्रतु अयूनी, जैसे हमारी दोनों आँखों की ठंडक बना दे और दिल का सुकून और हकीकी खुशी और राहत बना दे। वजअल्ना, और हमें बना दे सिर्फ ख्वाहिश नहीं बल्कि अमल के साथ हम ये दुआ जो है ये कर रहे हैं। लिलमुत्तकीन, परहेज़गारों के लिए। मुत्तकी वो हैं जो अल्लाह से डरते हैं और गुनाहों से बचते रहते हैं और अल्लाह की किताब को अपनी ज़िंदगी के अंदर नाफिज करते हैं। इमामन, इमाम, रहनुमा, ऐसे किरदार के लोग जो नेकी में पैरवी करें।
اس کے اگر ہم فوائد اور برکات دیکھ لیں تو نیک شریک حیات کی اہمیت جو ہے وہ کامیاب ازدواجی زندگی کا راز ہے۔ دیندار اور نیک بیوی یا شوہر جو ہے وہ ہمارے ایک بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہے۔ اسی طریقے سے صالح اولاد جو ہے اگر نیک ہو تو والدین کے لیے دنیا و آخرت دونوں میں راحت ہے۔ اور سکون قلب، حقیقی سکون مال میں نہیں ہے بلکہ نیک خاندان میں ہے۔ اور قیادت، یہ دعا ہمیں متقی لوگوں کا رہنما بننے کی خواہش سکھاتی ہے، یعنی کہ ہم نے خالی اپنے آپ کو نہیں جنت میں لے کے جانا، جیسے ہر شخص، حضور پاک کی حدیث ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ اپنی ریت کا جو ہے وہ نگہبان ہے، اور اس سے اس کی ریت کے بارے میں جو ہے وہ سوال کیا جائے گا۔ اسی طرح سے عملی اگر ہم اس کا طریقہ دیکھیں تو شادی سے پہلے اور بعد میں اس دعا کو کثرت سے پڑھیں۔ اپنی اولاد کے لیے دعا کریں کہ وہ آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے۔ گھر کے مسائل کے وقت یہ دعا سکون اور امید کے ذریعے ہے۔ یہ دعا جو ہے یہ صرف شادی شدہ افراد کے لیے نہیں بلکہ غیر شادی شدہ جو ہیں وہ بھی اپنے مستقبل کی زندگی کے لیے مانگ سکتے ہیں۔ تو اگر ہم اس کا روحانی پیغام دیکھ لیں تو یہ دعا صرف الفاظ نہیں بلکہ ایک مسلمان خاندان کا خواب ہے۔ جب شوہر اور بیوی ایک دوسرے کے لیے سکون بنے، جب اولاد والدین کے لیے باعث فخر ہو، اور جب ایک خاندان تقوی میں دوسروں کے لیے مثال بن جائے تو یہی اصل کامیابی ہے۔ تو آئیے ہم سب مل کر یہ دعا مانگیں کہ اللہ ہمیں نیک شریک حیات، صالح اولاد اور سکون قلب عطا کرے، اور ہمیں دنیا و آخرت میں کامیابی نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اور ہم آپ کو معلوم ہے کہ ان دعاؤں کے ذریعے سے ہم لوگ جو ہے تمام، ہم نے پیغمبروں کی ہم دعاؤں کو دیکھ رہے ہیں، ہم قرآنی دعاؤں کو دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ہمیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ دعائیں جو ہیں وہ تعلق قائم کرتی ہیں اور اصل کامیابی کی طرف لے کر جاتی ہیں، اور دنیا کی کامیابی بھی ملتی ہے اور آخرت کی کامیابی بھی ملتی ہے۔ بہت بڑے بڑے لوگ جو ہیں جن کے پاس مال دولت آ جاتا ہے، لیکن اگر ان کے پاس اولاد اور فیملی کا سکون نہیں ہے تو وہ سب مال دولت جو ہے وہ ان کے لیے کسی کام کا نہیں ہے۔ یہاں پہ آپ کا کسی کا کوئی کویشچن ہو یا کوئی بات آپ کرنا چاہ رہے ہو تو کر لیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے، لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں، اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے۔ میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ، اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ڈفرنٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے، کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے، جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی۔ اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے۔ کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔